Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Today we are going to read unit number 9. All is not lost. सब कुछ ज़ाया नहीं होता. Let's begin. It was the beginning of my profession as a nurse. इन नर्स की हैसियत से मेरे पेशे का आगाज़ था. I worked in the intensive care unit of the neurology ward. मैं असाबी इलाज के इंतहाई निगहदाश्त के वार्ड में काम करती थी. एज अ यंग प्रोफेशनल, एक नौजवान पेशेवर के तौर पर आई विश टू सेव द वर्ल्ड, मैं दुनिया को बचाने की ख्वाहिश रखती थी. आई वॉज एक्साइटेड टू सी द पेशेंट्स मेकिंग क्विक रिकवरीज फ्राम डिवास्टेटिंग एक्सीडेंट्स. आई वॉज एक्साइटेड, मैं पुरजोश हो जाती थी टू सी द पेशेंट्स, मरीज़ों को देख कर मेकिंग क्विक रिकवरीज, जल्दी से सेहतयाब होता हुआ, फ्राम डिवास्टेटिंग एक्सीडेंट्स, तबाह बर्बाद कर देने वाले हादसात से मरीज़ों को जल्दी सेहतयाब होता हुआ देख कर मैं पुरजोश हो जाती थी. यट आई वॉज पेन्ड, तहाँ मुझे अफसोस होता था या दुख होता था टू नर्स दोस्त, उनकी ये तीमारदारी करते हुए वर स्ट्रक विद एक्यूट न्यूरोलॉजिकल ऑर्डर, जिनको शदीद अबतर असाबी चोटें आती थीं. वन डे, एक दिन, स्टैंडिंग एट द साइड ऑफ अ यंग पेशेंट, एक नौजवान मरीज़ा के पास खड़े होते हुए ए वंडर, में सोच रही थी इफ़ शी कुड मेक द सेम रिकवरी लाइक अदर, क्या ये भी दूसरों की तरह ठीक हो सकती है. हीरा हैड रिसीव्ड सीवियर हेड एंड स्पाइनल इंजरीज. हीरा को सर और रीढ़ की हड्डी में बहुत सी शदीद चोटें आई थी. एज शी वॉज हिट बाय अ स्पीडिंग बस, जब वो एक बस से टकराई थी. वाइल क्रॉसिंग अ बिजी रोड, एक मसरूफ़ सड़क पार करते हुए. जब वो हीरा को सर और रीढ़ की हड्डी में बहुत सी चोटें आई थी जब वो सड़क क्रॉस करते हुए, सड़क अबूर करते हुए एक तेज़ी से आने वाली बस से टकराई थी. आई टुक हर लाइफलेस आर्म्स इन माई हैंड्स, मैंने उसकी बेजान बाजुओं को अपने हाथों में लिया. एंड ट्राई टू डू सेवरल एक्सरसाइजेस, और बहुत सी वर्जिशें की ऑन हर, उस पर, बट इन वेन, लेकिन कोई फ़ायदा ना हुआ. आल्सो आई आस्क्ड हर यंग सिस्टर, मैंने उसकी छोटी बहन को बुलाया टू कम एंड टॉक टू हर, कि वो आए और उससे बात करे. थिंकिंग, ये सोचते हुए, डेट द वॉइस ऑफ अ नियर एंड डियर वन माइट एक्टिवेट द नियरली डेड न्यूरॉन्स. मैंने उसकी छोटी बहन को बुलाया कि वो आए और उससे बात करे, ये सोचते हुए कि शायद किसी करीबी की आवाज़ उसके मुर्दा खुलियों को मुतहर्रिक कर दे. शी कुड सी बट नॉट टॉक, वो देख सकती थी लेकिन बात नहीं कर सकती थी. हर आइज शोड अ सर्टन हेल्पलेसनेस, उसकी आंखें बेबसी जाहिर करती थी. आई कुड रीड हर माइंड थ्रू हर आइज़, मैं आँखों के ज़रिए उसका दिमाग पढ़ सकती थी. परहैप्स, शायद, शी वांटेड टू से, वो कहना चाहती थी, प्लीज़ हेल्प मी, बराए मेहरबानी मेरी मदद करें. अ फेलो नर्स केम नियर मी एंड आस्क, एक साथी नर्स मेरे पास आई और पूछा, रहीला, व्हाट आर यू डूइंग, तुम क्या कर रही हो. फाइटिंग अ लॉस्ट बैटल, तुम एक हारी हुई जंग लड़ रही हो. आई वॉज शॉक्ड एट फर्स्ट, पहले तो मुझे सदमा हुआ. टू हियर अ कोलीग मेकिंग अ होपलेस कमेंट, अपनी कोलीग का ये नाउमीदी भरा तबसरा सुनकर मुझे अफसोस हुआ. देन आई रिप्लाइड, फिर मैंने जवाब दिया, आई एम ट्राइंग टू मेक हर ब्रेन प्रोसेस बाय हर सिस्टर्स वॉइस. आई एम ट्राइंग, मैं कोशिश कर रही हूँ, टू मेक हर ब्रेन प्रोसेस, इसके दिमाग को काम फॉल बनाने की, बाय हर सिस्टर्स वॉइस, इसकी बहन की आवाज़ से. मैं इसके दिमाग को फॉल बनाने की कोशिश कर रही हूँ, इसकी बहन की आवाज़ से इसके दिमाग को फॉल बनाने की कोशिश कर रही हूँ. आई एम डूइंग माई बेस्ट टू इंश्योर डेट हर आर्म्स एंड लेग्स गेट प्रॉपर एक्सरसाइज, मैंने बेहतरीन कोशिश की कि इसकी बाजू और टांगों को बेहतरीन वर्जिश करवाऊँ. दिस माइट हेल्प हर वॉक लाइक अ नॉर्मल पर्सन, ये उसको एक आम इंसान की तरह चलने में मदद दे सकता है. मेन वाइल, उसी वक़्त अ सीनियर डॉक्टर ऑन ड्यूटी वॉकड इन, उसी वक़्त एक सीनियर डॉक्टर जो कि ड्यूटी पर था वॉकड इन, अंदर आया. ही गेव मी एन आयरॉनिक स्माइल एंड सेड, उसने मुझे एक तंज़िया मुस्कुराहट दी एंड सेड, और कहा, इफ़ यू स्पेंड मोस्ट ऑफ योर ड्यूटी आवर्स ऑन वन पेशेंट, अगर आप अपने ड्यूटी आवर्स में से का बहुत ज़्यादा हिस्सा एक मरीज़ पर
سرو کریں گے. وی ول ہیو ٹو ریکروٹ مور نرسز, تو ہمیں مزید نرسز رکھنی پڑیں گی. ٹو اٹینڈ دا ادر پیشنٹس, دوسرے مریضوں کی دیکھ بھال کرنے کے لیے ہمیں مزید نرسیں رکھنی پڑیں گی. پلیز گو, برائے مہربانی جائیں, اینڈ سی دا ادر پیشنٹس, اور دوسرے مریضوں کو دیکھیں. وی ڈو ناٹ ہیو مچ ہوپ فار ہر, ہمیں اس سے زیادہ امید نہیں ہے. آئی ڈونٹ تھنک دیٹ شی کین ایور واک اگین, میرا نہیں خیال کہ یہ دوبارہ چل سکتی ہیں. آئی واز اپسیٹ, میں پریشان تھی. دا ایڈوائز ٹو لیو دا پیشنٹ ان اٹینڈیڈ ڈڈ ناٹ سیم رائٹ. دا ایڈوائز, مشورہ, ٹو لیو دا پیشنٹ ان اٹینڈیڈ, مریض کو بغیر دیکھ بھال کے چھوڑنا, ڈڈ ناٹ سیم رائٹ, صحیح نہیں لگتا تھا. مریض کو بغیر دیکھ بھال کے چھوڑنے کا مشورہ مجھے صحیح نہ لگا. I knew that she had suffered from major neural damage. I knew, میں جانتی تھی, that she had suffered, اس کو برداشت کرنا پڑا ہے, from major neural damage, بہت بڑا اعصابی نقصان. But she needed to be given a chance, لیکن اسے ایک موقع دینے کی ضرورت تھی. An inner voice somewhere within me spoke. کہیں اندر سے مجھے ایک آواز آئی. Try once for her, ایک دفعہ اس کے لیے کوشش کریں. I went to the senior nurse, میں سینئر نرس کے پاس گئی, and told her, اسے بتایا, that I wanted to help this patient, کہ میں اس مریض کی مدد کرنا چاہتی ہوں, and work with her more closely, اور اس کے لیے کام کرنا چاہتی ہوں. The senior nurse looked at me with utter surprise. سینئر نرس نے مجھے بہت زیادہ حیرانگی سے دیکھا, and remarked that she had orders, اور اس نے کہا کہ اس کو حکم ملا ہے from the doctor انچارج ڈاکٹر کی طرف سے, ٹو شفٹ ہر ٹو دی جنرل وارڈ, کہ وہ اس کو جنرل وارڈ میں منتقل کر دے. دا ڈاکٹرز کا یہ سوچنا ہے, دیٹ شی واز اے ہوپ لیس کیس, یہ ایک ناقابل علاج مریضہ ہے, اینڈ دا بیڈ مسٹ بی اسپیئرڈ فار ادر پیشنٹ, اور بستر کو دوسرے مریضوں کے لیے خالی کر دینا چاہیے. آئی واز شاک ٹو ہیئر دس, مجھے یہ سن کر بہت افسوس ہوا. The patient's family also requested me to help them fight the case. The patient's family, مریض کے خاندان والوں نے also requested me, مجھ سے درخواست کی, to help them, کہ میں ان کی مدد کروں, fight the case, اس جدوجہد پہ. مریض کے خاندان والوں نے بھی مجھ سے درخواست کی کہ میں اس کیس کی جدوجہد میں ان کی مدد کروں. Something needed to be done, کچھ کرنے کی ضرورت تھی. I could not leave my patient fighting a lost battle on her own. میں اپنے مریضہ کو خود ایسی کوشش کرنے کے لیے جس میں کامیابی کی امید کم تھی تنہا نہیں چھوڑ سکتی تھی. I made up my mind to risk my career and help the patient. میں نے اپنے کریئر کو خطرے میں ڈالا اور مریضہ کی مدد کرنے کا پختہ ارادہ کیا. I requested the senior doctors to allow me attended this young helpless patient. I requested, میں نے درخواست کی, the senior doctor سے, to allow me, کہ وہ مجھے اجازت دے, attended this young helpless patient, اس نوجوان بے بس مریضہ کی دیکھ بھال کرنے کی مجھے اجازت دے. Somehow, تاہم I was able to make the patient stay in the ICU. تاہم میں اس پیشنٹ کو ICU میں رکھنے, اس مریض کو ICU میں رکھنے کے لیے کسی حد تک کامیاب ہو گئی. Dear students, this is first part. See you soon. Take care and Allah Hafiz.